ببكة مباركا وهدى للعالمين. صدق الله العظيم. صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. हलीमा बता के वो कौन थे, हलीमा बता के वो कौन थे, तेरी बकरियाँ जो चरा गए, तेरी बकरियाँ जो चरा गए। कहाँ खुदा के प्यारे रसूल थे, कहाँ खुदा के प्यारे रसूल थे, मेरी बकरियाँ जो चरा गए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना